अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इस्लामाबाद टाइम में आवां तव्हांजो मेज़बान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में 5 फरवरी जे हवाले सां ख़ुसूसी प्रोग्राम करे रहिया आहियूं ऐं कुझु ॾींहंनि खां पोइ इलेक्शन बि आहे ऐं यकीनी तौर ते 5 फरवरी जेको योम यकजहती कश्मीर ऐं कश्मीर जे हवाले सां कश्मीरी भेण भाइनि सां जेको असां यकजहती मल्हाईंदा आहियूं, पूरे पाकिस्तान में इन जे हवाले सां मुख़्तलिफ़ तक़रीबात थींदियूं आहिनि, हथ जी ज़ंजीर थींदी आहे। इहो 5 फरवरी छा आहे, इन ॾींहं खे छो मल्हायो वेंदो आहे, इन जो मक़सदु छा आहिनि, यकीनी तौर ते सिंध जी अवाम इन हवाले सां तक़रीबात मुनक़द थींदियूं आहिनि, मल्हाईंदा आहिनि, स्कूलनि में इन ॾींहं खे बि सेलिब्रेट कयो वेंदो आहे, पर इन जी अहमियत ऐं अफ़ादियत छा आहे, इन बाबति जे प्रोग्राम में ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। ऐं जीअं त मां प्रोग्राम जे इंट्रो में चयो त यकीनी तौर ते तक़रीबन 3 ॾींहंनि खां पोइ 8 फरवरी ते इलेक्शन बि आहे। इन इलेक्शन जा असरात इन 5 फरवरी ऐं समय ताईं कश्मीर जे कास ते पवंदा, जेकी नई हुकूमत आहे उन जे लाइ नया कहिड़ा चैलेंजिस हूंदा आहिनि, तमामु सूरत हाल ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। अब्दुल हमीद लोन साहब असां सां गॾु मौजूदु आहिनि, हुरियत रहनुमा आहिनि, उहे मौजूदु हूंदा, हुन सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। बैनुल अक़वामी उमूर जा माहिर डॉक्टर मुनव्वर हुसैन आहिनि ऐं उहे बि असां सां गॾु मौजूदु आहिनि। ऐं नाइला कियानी साहिबा आहिनि, पाण बि हुरियत रहनुमा ऐं कश्मीर जे हवाले सां वॾो अबूर हासिलु आहे, सीनियर एनालिस्ट भी आहिनि, एक्सपर्ट आहिनि ऐं तजियो ॾींदी आहिनि कश्मीर जे हवाले सां। उन्हनि खे भी खुश आमदीद कयूं। आप तीनों को खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम में, बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले अल्ताफ साहब आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और जैसे कि 5 फरवरी के दिन के हवाले से आज का हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं। आम हम तकरीबात तो मनाते हैं स्कूलों में और जंजीर बनाते हैं हाथों की, इसका मकसद क्या है, मतलब कि इसका सिर्फ इसी हद तक हम मनाना, जंजीर बनाना सिर्फ इसी हद तक है या कोई पैगाम हम किसी को पहुंचा रहे हैं इस जरिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मेहरान टीवी का शुक्रिया कि आज हमें मौका दिया मसले कश्मीर के हवाले से और ख़ासकर 5 फरवरी के हवाले से बात करने का, ताकि हम भी अपनी बात रख सकें। दरअसल ये इस चीज़ का मज़हर है कि पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम, यहाँ की हुकूमत, यहाँ का हर इदारा कश्मीरियों का पुश्तबान है। कश्मीरी अकेले नहीं है और इस दिन दुनिया को बावर कराया जाता है और ख़ासकर मकबूजा कश्मीर में भारतीय मुजालिम की तरफ तवज्जो मबजूल कराई जाती है। तो वहीं हम समझते हैं कि पाकिस्तान कश्मीरियों का वेलविशर है, पुश्तबान है और इस हक खुद आदत में पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम हमारे साथ शाना बशाना है। तो वहीं इस दिन का जो मकसद है वो ये है कि भारत को भी मैसेज दिया जाता है कि कश्मीरी अकेले नहीं है, कश्मीरियों के साथ पाकिस्तान की पूरी कौम है, आज़ाद कश्मीर के अवाम है। तो वहीं दुनिया जो बहस है, जहाँ 75 साल से बल्कि 76 साल हो गए हैं इस कज़िये को और ये आज तक हल नहीं हुआ, उनके ज़मीर को झंझोड़ा जाएगा। पर क्या वजह है, 70 साल से ज्यादा हो गया है, ज़मीर क्यों नहीं झंझोड़ रहा? बदकिस्मत से दुनिया मफादात को देखती है, इखलाकियात भूल गई है, वरना 47 के बाद और सिर्फ कश्मीर के मसले पे मफादात देखती है या और मामलात पे भी उनके मफादात? बिल्कुल उनको अपने मफादात नजर आते हैं, वहां वो खामोश हो जाते हैं। हक की इस आवाज को जहां पिछले 76 साल से दबाया जा रहा है, पूरी दुनिया बाखबर है इस चीज से, मगर हिंदुस्तान को इस वक्त हम तो मगरबी ममालिक पे लगा सकते हैं ना, ये इल्जाम तो मगरबी ममालिक पे लगा सकते हैं, ओआईसी पे भी लगाते हैं जो बिल्कुल वेस्टर्न कंट्रीज पे, अमेरिका इस चीज से बाखबर है, मगर हिंदुस्तान को आशीर्वाद दी जाती है, उसे थपकी दी जाती है, वरना ये मसला कब का हल हुआ होता अगर आलमी ताकतें चाहती। बहरहाल ये कजिया जो है एक हक पे मुबनी। इसका मतलब है कि उम्मत मुस्लिमा कमजोर है, वो नहीं कर पा रहा है इस मसले को हल, और आलमी ताकतें और मगरबी ममालिक ताकतवर हैं। ये भी कह सकते हैं कि ओआईसी जो यूनाइटेड नेशंस के बाद एक बड़ा प्लेटफॉर्म था, वो भी मुसलमानों के जो मसाइल हैं, जो चैलेंजेस हैं, उनके हवाले से ओआईसी ने कोई खातर का काम नहीं किया है। फलस्तीन को आप देखें किस तरह से उनको मारा जाता है, कत्ल किया जाता है, और ओआईसी या अरब लीग हो, वो कोई इस तरह का काम नहीं कर सकी, उनको बचाया जा सकता, या वो कोई ऐसा काम करते कि वहां पर अमन कायम होता। इस वक्त इसराइल को जहां इन्हीं ताकती क़ुव्वतों की आशीर्वाद हासिल है, तो इसी तरह भारत को भी है और मफादात को देखा जाता है। बहरहाल ये हक पे मुबनी तहरीक है और हम पूरी उम्मीद हैं कि ये कुर्बानियां जो है राय नहीं जाएंगी। सही। अच्छा, एक कोई नौजवान नस्ल हमारा प्रोग्राम यकीनी तौर पर देख रही होगी, सिंध का नौजवान स्कूल मैट्रिक क्लास का, उसके लिए इन्फॉर्मेशन हम जरूर पहुंचाना चाहेंगे। 5 फरवरी की हिस्ट्री क्या है, इसकी तारीख क्या है? 5 फरवरी अगर आप इसकी हिस्ट्री में जाएं, शहीद जुल्फकार अली भुट्टो ने शेख अब्दुल्ला और इंदिरा गांधी के इकार्ड के खिलाफ ये हड़ताल की कॉल दी थी 1974 में। उस वक्त शेख अब्दुल्ला ने हिंदुस्तान के साथ इकार्ड किया था। फिर यहाँ से रेडियो पाकिस्तान से पैगाम गया कश्मीरी अवाम को कि इस इत्तेहाद के खिलाफ हड़ताल करें, कश्मीर एक बैनुल-अक़वामी इशू है, ये हिंदुस्तान का अंदरूनी मामला नहीं है। तो लिहाजा शेख अब्दुल्ला ने आपके साथ जो गद्दारी की है, एहतजाजन खड़े हो जाएं। तो उस दिन फिर पहिया जाम हड़ताल हुई और शटर डाउन हुआ
उसके बाद 90s में जब बेनजीर भुट्टो साहिबा की हुकूमत थी, उस वक्त फिर मियां नवाज शरीफ साहब, काजी हुसैन साहब मरहूम ने 5 फरवरी का दिन मुकर्रर किया मुश्तरका तौर पे, ताकि कश्मीरियों के साथ यकजहती का इजहार किया जाए और दुनिया को बावर कराया जाए। मौलाना साहब, जैसे कि हामिद लोन साहब ने तारीख भी बता दी, लेकिन इस तारीख में एक बड़ा अहम जिक्र भी हो गया कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो इस दिन की 5 फरवरी की जो बुनियाद है असल में देखा जाए उस पर, और दूसरी बात ये भी कि कुछ कश्मीरी रहनुमाओं का भी कुछ धोखा हम यूं कहें, या उनकी एफिलेशन भारत की तरफ टिल्ट कहें, ये वजूहात भी हैं, या उनको उस तरफ उजागर करना भी असल क्योंकि इस पे अभाम सा है थोड़ा 5 फरवरी पे, तो इस अभाम को जरा दूर कीजिएगा, ये क्या अभाम है? देखिए, ये जो जितने भी दिन है ना, एक तो इसकी अफादियत इंटरनल पॉलिटिक्स के लिए बहुत ज़रूरी है। जिस तरह आपने खुद भी अपने इंट्रो के अंदर जिक्र किया कि एक मेजॉरिटी है नौजवानों की, स्पेशली सिंध के नौजवानों की, तो इस तरह के जो इश्यूज हैं उनके बारे में उनको मालूमात होनी चाहिए। और कश्मीर का जो मसला है कोई वो आम मसला नहीं है, ये पॉलिटिको स्ट्रेटेजिक कॉन्फ्लिक्ट भी है, ये इकोनॉमिक कॉन्फ्लिक्ट भी है, ये आइडियोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट भी है, यानी इसके मुख्तलिफ पहलू हैं। तो पाकिस्तान के लिए इसलिए कहा जाता है ये शहरग है, आपकी इकॉनमी हो, आपकी नजरिया हो, आपकी सियासत हो, आपका स्ट्रेटेजिक सिचुएशन हो, उसके लिए कश्मीर का होना आपके साथ बहुत ज़रूरी है। क्यों होना ज़रूरी है? उसकी बुनियादी वजह यह कि दरियाओं की ओरिजिन आपकी कश्मीर से होती है। इकोनॉमिक उसका एस्पेक्ट तो ये है, और पॉलिटिको स्ट्रेटेजिक एस्पेक्ट ये है कि ये इसकी स्ट्रेटेजिक लोकेशन इतनी इंपॉर्टेंट है कि आप नहीं चाहते कि वेस्ट या तीसरा मुल्क आके उसके ऊपर बैठे, तो उसको सेटल डाउन होना चाहिए। और तारीखी पस मंज़र के लिहाज से और नज़रियाती बुनियादों के हिसाब से ये अनफिनिश्ड एजेंडा है सब कॉन्टिनेंट का, जिसके अंदर हम ये था कि जो मुसलमान लोग हैं जहाँ पे मेजॉरिटी है वो पाकिस्तान का हिस्सा बनेंगे। तो हक़ खुद इरादियत जिसकी बुनियाद के ऊपर यूनाइटेड नेशन वजूद में आए, जिसमें पूरी अमेरिकन आइडियलिज्म खड़ी हुई है, जिसकी वजह से अमेरिका खुद आज़ाद हुआ, जिसकी वजह से डीकॉलोनाइजेशन का प्रोसेस स्टार्ट हुआ, जिसकी आखिरी किस जो है हमने साउथ अफ्रीका की शक्ल में देखी, वो हक़ खुद इरादियत जो कि यूनाइटेड नेशन के चार्टर के अंदर शामिल है, उनको वो हक नहीं दिया जा रहा। अच्छा, एक जो अक्सर इसमें से जो पहलू लेकिन ये शेख अब्दुल्ला वाला जो पहलू है वो जरूर उस पर रोशनी डालेंगे। अब्दुल्ला वाले ये भी, शेख अब्दुल्ला तो कश्मीरी था ना जी, मसला हल हो, लेकिन वो इंडियन प्लान के अंदर आ गए। बाज औकात ऐसे लोग होते हैं जो लालच के अंदर आ जाते हैं, क्योंकि वो पावर के उनको मिल रहा था तो उसके अंदर आ गए कि हम पॉलिटिकल प्रोसेस के जरिए से चलेंगे। खुद सब कॉन्टिनेंट में ऐसे मुसलमान जरूर थे जो कि ज्वाइंट इंडिया में, मतलब वो जो 5 अगस्त की जो खुसूसी हैसियत जो खत्म की थी वो भी एक तरह का डॉज था इंडिया की तरफ से कश्मीरियों को। बिल्कुल एग्जैक्टली वो डॉज था, और जिसमें वो आ गए। लेकिन यहाँ पे जिन्ना साहब की वो सेइंग प्रूव होती है ना कि आप सारी उम्र वफादारी साबित करने की कोशिश करते रहेंगे लेकिन आप वफा साबित नहीं कर पाएंगे। और आज जो मोदी साहब की जो रिजीम है, जो वो कुछ कर रही है, उसने उसको साबित कर दिया है। विद इन इंडिया मुस्लिम्स जो ले रहे हैं और कश्मीर के अंदर जो रह रहे हैं, लेकिन अब ये बावर हो चुका है कश्मीरियों को कि सेकुलर इंडिया और जमहूरी इंडिया नहीं है। इस वक्त जो मजहबी बुनियादों के ऊपर माजी में भी तासुब था, आज भी वो तासुब मौजूद है। मैं समझता हूँ अब कश्मीर के अंदर जो पंडित्स हैं वो भी चाहते हैं कि कश्मीर का मसला हल हो और कश्मीर कम से कम इंडिया के चुंगल से निकले, क्योंकि ओपन जेल जो है वो सबके लिए है। लेकिन डॉक्टर साहब एक सवाल है ना कि आप क्योंकि इंटरनेशनल मामला को देखते हैं, इंटरनेशनल कम्युनिटी को फर्क पड़ता है? हम 5 फरवरी को हाथों की जंजीर बनाते हैं, एहतजाज करते हैं, कुछ फर्क पड़ता है ऐसे एहतजाजों से? आप इसको यूं ले लीजिए, अगर ये न मनाएं तो क्या इंडिया और इंटरनेशनल कम्युनिटी जो इंडिया के जो साथ जिनका अलायंस है वो खुश नहीं होंगे? कम से कम आप अवेयरनेस दे रहे हैं और आप कह रहे हैं कि मसला जिंदा है। दूसरा, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स का इस मसले में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। माजी में इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की वजह से ही, इसके अलावा क्या किया जा सकता है जैसे प्रैक्टिकल इकदाम से कुछ प्रैक्टिकल कुछ हो, डिसीजन हो? देखिए, इस वक्त फलस्तीन का इशू बहुत ऊपर हाइप पे गया हुआ है और फलस्तीन के साथ कश्मीर के मसले को नत्थी करना जरूरी है। आर्गुमेंट आपका ये होना चाहिए 2.3 मिलियन का आतिश फिशा अगर फट सकता है तो 8 मिलियन का क्यों नहीं फट सकता? अगर 2.5 लाख इजरायली फौज वहां पे जुल्म और बर्बरियत के रिकॉर्ड तोड़ सकती है तो यहाँ 1.5 मिलियन इंडियंस खड़े हुए हैं। और ये खुद इंडिया के लिए खतरनाक है, क्योंकि इंडिया के अंदर जो पोलराइजेशन है उसका नतीजा ये निकलेगा कि इंडिया डिसइंटीग्रेट होगा। ये मैं नहीं कह रहा, ये वेस्टर्न स्कॉलर्स कह रहे हैं। जो अमेरिका की इस वक्त आप हालत देख रहे हैं, जो टेक्सास और उसके साथ 28 दूसरी रियासतें खड़ी हो गई हैं, तो ये खदशा मौजूद है। और जब तक ये मसला कश्मीर का रिजॉल्व नहीं होता पीसफुली, तो उस सूरत के अंदर मैं ये समझता हूं कि सब कॉन्टिनेंट के अंदर खुशहाली नहीं आएगी। पहले ही मिडिल ईस्ट डिस्टेबलाइज है, यूरोप डिस्टेबलाइज है, साउथ चाइना डिस्टेबलाइज है, तो मजीद डिस्टेबलाइजेशन
دنیا کے امن کے لیے خطرہ. اچھا نائلہ صاحب، آپ سے معلوم کرنا چاہیں گے کہ آپ کیونکہ اس وقت جو مین اسٹریم ہے کشمیر کی قیادت کی، اس کے والے سے بخوبی طور پہ جانتی ہیں، ان کے موقف کو بھی جانتی ہیں، جو اصل فالٹ کیا ہے؟ کیونکہ ہمارے قیادت حریت رہنما ہیں، وہ بھی موقف بیان کرتے ہیں، انٹرنیشنل سطح پہ جاتے ہیں، تو اس موقف کو کیا انٹرنیشنل کمیونٹی تسلیم نہیں کرتی ہے، تسلیم کرنا نہیں چاہتی، جس کی وجہ سے وہ خاموش رہتی ہے؟ دیکھیں، پہلے تو بہت شکریہ مہران ٹیلی ویژن کا. یہ بہت ضروری ہوتا ہے، جیسے کہ ہم 5 فروری کی بات کریں تو ایک یکجہتی کا اظہار ہے، اور یکجہتی کے اظہار کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے نوجوانوں کو، چاہے ان کا تعلق پاکستان کے کسی بھی صوبے سے ہو، ان معاملات کے بارے میں اچھی طرح سے ادراک ہو، معلومات ہوں جن سے ملک کا مستقبل جو ہے وہ جڑا ہوا ہوتا ہے. تو یہ اپنی جگہ بہت اہمیت کی بات ہے کہ آپ نے آج ایک اہم موقع پہ یہ پروگرام آپ ریکارڈ کر رہے ہیں اور چلائیں گے. اس سے اویئرنیس پھیلے گی. جیسا آپ نے پہلے ذکر کیا تھا کہ یوم یکجہتی ضروری کیوں ہے، تو ضروری بھی اس لیے ہے کہ نوجوان لوگ ایک دوسرے کو یہ احساس دلائیں کہ ان کے مشکل وقت میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ ہیں، اور جو آپ کے اہم دن ہیں ہم ان کو بھلاتے نہیں ہیں، اور اپنے کام کاج چھوڑ کر ہم دن کا کچھ وقت اس کاز کے لیے، آپ کی آواز بلند کرنے کے لیے آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. تو یہ بہت سمبولک، اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے، اور اس کا پتہ اس طرح بھی چلتا ہے کہ اس کی تکلیف ہوتی ہے ان تمام حلقوں میں جو حلقے آپ کے جو بنیادی جو آپ کے مفاد میں جو باتیں جاتی ہیں ان کے خلاف ہوتے ہیں. جہاں تک آپ نے ذکر کیا کہ دنیا ہماری بات نہیں مانتی، ایسا نہیں ہے کہ دنیا ہماری بات نہیں مانتی. دنیا میں ہماری بات مانی گئی، اور مقبوضہ کشمیر نہیں، وہ اس صورت میں ہوگا نا کہ جب پریکٹیکلی کوئی دنیا کی جانب سے ریئیکشن آئے نا، تو ہم اس صورت میں کہتے ہیں کہ نہیں مانتی. ویسے تو مانتی ہے، بیانات دیتی ہے، لیکن پریکٹیکل کچھ نہیں ہو رہا نا. بالکل ٹھیک ہے، لیکن دیکھیں کہ جو مسئلہ کشمیر ہے وہ دنیا کے ان اکا دکا معاملات میں سے ایک ہے جن کے لیے تمام لوگ ووٹ کر چکے ہیں. جو حق خود ارادیت جس کے لیے ہم پچھلے 75-76 سال سے جدوجہد کر رہے ہیں، وہ ایک اگریڈ اپون مسئلہ ہے. اس پہ خود ہندوستان بھی اگری کر چکا ہے، امریکہ اگری کر چکا ہے، دنیا کی وہ تو ڈاکٹر صاحب نے کہا نا کہ وہ کشمیریوں کو ڈوش دینے کے لیے اگری کیا ہے. وہ جو آپ 5 اگست کی خصوصی حیثیت کریں، وہ ڈاکٹر صاحب جیسے کہہ رہے ہیں کہ وہ بھارت نے ڈوش دیا ہے، وہ اگری کرنا اس کی مجبوری تھی اس وقت. جی صحیح ہے، ایک طرح سے صحیح ہے، مگر دیکھیں جب تک وہ مسئلہ یونائٹڈ نیشنز کے اقوام متحدہ کے ایجنڈے پر موجود اور زندہ ہے تو زمینی حقائق کسی بھی وقت بدل سکتے ہیں. آج ٹھیک ہے کہ پاکستان کے حالات، جو اکنامک حالات ہیں، وہ اس طرح کے ہیں کہ وہ اپنے معاملات بھی اس طرح پرسو کرنے کے لیے آزاد نہیں ہے جس طرح کے ہونا چاہیے تھا. کبھی اچھا وقت بھی تھا، ہم نے ضائع بھی کیا بہت سارا ٹائم، یہ بھی آپ نے درست کہا، مگر زمینی حقائق کسی بھی وقت تبدیل ہو جاتے ہیں. جو آج الائنسز موجود ہیں وہ کل نہیں تھے، اور آنے والے کل میں بھی موجود نہیں ہوں گے. جب آپ کی جدوجہد جسٹ ہوتی ہے اور آپ جس پوائنٹ پر اپنی بات ریز کر رہے ہوتے ہیں وہ بات صحیح ہوتی ہے، تو کسی نہ کسی دن دنیا کو دوبارہ اس بات پر آنا پڑتا ہے. وقت یہ کہ آپ خود ہی ہار نہ مان جائیں. دیکھیں، خالصتان کا مسئلہ تھا، بظاہر ایسا لگتا تھا کہ ہندوستان اس پر قابو پا چکا ہے، حالانکہ وہ ایک اگریڈ اپون مسئلہ نہیں تھا، اس پہ دنیا ساری متحد نہیں تھی. لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ ان نوجوانوں نے جو وہاں رہے بھی نہیں ہندوستان میں، یہ مسئلہ دوبارہ سے اٹھا دیا. میں سر بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد کنٹینیو کریں. ناظرین، بریک تھا وقت بریک ہم گال بول سلسلے کے جاری. ویلکم بیک ناظرین گال بول جو سلسلہ جاری ہے. مہمان اساں اگر موجود ہیں کشمیر کے حوالے سے 5 فیبروری کے حوالے سے گال بول کر رہے ہوں. بیر گال بول کے سلسلے کے چھوٹے پہلے موضوع میں 5 فروری جی ڈی جی اہمیت افادی کے بارے میں گال بول کسی ہمیں سب سے پہلے جیسے ہم نے پہلے حصے میں اس دن کی اہمیت اور افادیت کے حوالے سے بات کی. اب اوور آل ہم بات کرتے ہیں. بھارت میں الیکشن ہونے والے ہیں اور رام مندر کا افتتاح بھی ہو گیا بابری مسجد کی جگہ پہ, اور رپورٹس بھی آ گئے, 1 لاکھ کشمیری شہید بھی ہو گئے, عظمت دری کے واقعات بھی رپورٹ ہو گئے. میرا خیال یہ ایسے اعداد و شمار ہیں جو الارمنگ قسم کے ہوتے ہیں, اور ان اعداد و شمار کے شائع ہونے کے بعد تو دنیا کو تو سخت سے سخت ایکشن لینا چاہیے. تو دنیا نے وہ ایکشن نہیں لیا. تو پہلے جو حصے میں ہم نے بات کی تھی OIC کی جانب سے, OIC کی جانب سے وہ اتنی آپ کو امیدیں وابستہ نہیں ہے جو آپ کے بقول آپ نے بھی کہا تھا, تمام مہمانوں نے کہا. تو الٹرنیٹ کیا ہے, سیکنڈ آپشن کیا ہے؟ کیا ہم بس صرف احتجاجوں اور ان تحریکوں اور ان چیزوں پہ چلتے رہیں, یا سیکنڈ آپشن بھی ہم نے کوئی سوچ کے رکھا ہوا ہے؟ دیکھیں, ہندوستان میں اکثر کشمیر کارڈ پاکستان کارڈ کھیلا جاتا ہے, اور مودی جہاں اقدار پہ قبضہ برقرار رکھنا چاہتے ہیں تو اسی دفعہ وہ الیکشن کے لیے جہاں پر وہ وزارت عظمیٰ کو برقرار رکھنا چاہتا ہے
तो वहीं कश्मीर के हवाले से यासीन मलिक का केस हो, 5 अगस्त का जो गैरकानूनी इकदाम था वो हो, या हिंदुस्तान के अंदर भी अगर आप देखें कि जो बाबरी मस्जिद आपने बात की है कि उसको भी ऐसा इशू बनाया गया ताकि मजहबी मुनाफरत फैलाई जाए और हिंदुत्व नजरिए के तहत हिंदुस्तान को हिंदुत्व राष्ट्रीय बनाया जाए। तो उसमें मोदी और उसकी जो टीम है ना ये काम कर रही है। तो वहीं अगर हम देखें कि बैनुल-अक़वामी सतह पे ये मसला जो है ना उजागर है, हाईलाइट है, फ्लैश पॉइंट है, क्योंकि एटमी ममालिक के दरमियान ये मामला है। तो वहीं यूनाइटेड नेशंस की आम सादा जो शख्सियात हैं ना, लोग हैं, वो ऑप्शन ढूंढते हैं ना, वो कहते हैं कि भाई ऑप्शन क्या है हमारे पास। यूनाइटेड नेशंस की जो करारदादें हैं, देखिए आउट ऑफ बॉक्स कोई सोल्यूशन हमें तस्लीम नहीं होगा। अक़वाम मुत्तहिदा के हम पीछे लगे रहे करारदादें जो मौजूद हैं, क्योंकि पर वो तो आप बताएं 18 करारदाद है ना, उसमें किस पे अमल दरामद हुआ? देखें जो भी वहाँ करारदादें हैं, अक़वाम मुत्तहिदा हमारी इन करारदादों का ज़ामिन है। जो 1949 में अक़वाम मुत्तहिदा ने उसको तस्लीम किया था, उस वक्त दोनों रियासतों को तो खत्म होगी ना, समझे कि 5 अगस्त का इकदाम कर लिया, 1 लाख कश्मीरी मार दिए, शहीद कर दिए, तो उसकी जो बैनुल-अक़वामी हैसियत है मुतनाज़ा होने की, वो खत्म नहीं हो सकती है। अब चूंकि जो भी इकदाम थे ये सारे उन सिक्योरिटी काउंसिल की करारदादों के मुनाफी इकदाम है, तो हिंदुस्तान इस चीज से भाग नहीं सकता है। अब चूंकि उसके जेर कब्जा है ये इलाका और वो कुछ भी वहां कर सकता है, तो बहरहाल इसकी जो बैनुल-अक़वामी सतह पे मुतनाज़ा हैसियत है उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। आज नहीं तो कल इस मसले ने हल होना है, मगर यूनाइटेड नेशंस की करारदादों के मुताबिक हम चाहते हैं कि हमें हक दही के जरिए, रायशुमारी के जरिए हमें हक दिया जाए कि हम अपने मुस्तकबिल का फैसला करें और वही उसका सोल्यूशन है। इससे पहले भी अगर आप देखें ताशकंद एग्रीमेंट हुआ, आगरा समिट हुआ, लाहौर एग्रीमेंट हुआ, 4 पॉइंट फार्मूला भी आया, वो सारे जो है ना वो फेल हो गए। तो लिहाजा अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों से बाहर कोई भी फैसला कश्मीरी तस्लीम नहीं करेंगे। तो लिहाजा दुनिया को भी समझ लेना चाहिए और पाकिस्तान और भारत को भी कि ये मसला जो है कश्मीरी अवाम की अम्मों के मुताबिक, जब तक ना आप एक कश्मीरी से पूछोगे कि आप कहाँ जाना चाहते हैं, पाकिस्तान के साथ या हिंदुस्तान के साथ, तब जाके इस मसले का हल निकल सकता है। नहीं तो मैं नहीं समझता हूँ कि कोई जुनूबी एशिया में कोई पायदार अमन या इस तरह का पीसफुल कोई चीज सामने आ सकती है, जब तक ना आप इस मसले को कश्मीरी अवाम के उम्मीद के मुताबिक हल करें। डॉक्टर मनोज साहब कब पूछेंगे कश्मीरियों से कि आप किस तरफ जाना चाहते हैं? जो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें हैं वो आखिर अमल कब होगा? देखिए मैंने पहले भी कहा कि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के ये नज़र हो गया है। अमेरिका हमें सपोर्ट करता था कश्मीर के मुद्दे के ऊपर, लेकिन बदकिस्मती से उस वक्त जो सोवियत यूनियन था, फॉर्मर सोवियत यूनियन जो आज रशिया की शक्ल में, वो इंडिया के फेवर में वीटो करता रहा है। अब मामला कुछ उल्टा हो गया है। अगर रशियंस आपके साथ चलेंगे तो इस वक्त अमेरिकन बिकॉज ऑफ द जियो स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट जिसमें इंडो पैसिफिक स्ट्रेटेजी है, वो इंडिया को सपोर्ट करता रहेगा। माजी में हमने 2-4 इवेंट्स या अपॉर्चुनिटीज ज़ाया की हैं जिसकी तरफ मैडम ने भी इशारा दिया, लेकिन अब ये है कि मैं ये समझता हूँ कि एक अपॉर्चुनिटी हमें दोबारा मिली है फ़लस्तीनी इशू के बारे में, और दुनिया इस वक्त सेंसिटिव है बिकॉज ऑफ इंटरनेशनल मोरालिटी। खुद यूरोपियन अवाम जो हैं जिस अंदाज से उसको लेके जा रहे हैं, मैं समझता हूँ वहाँ पे अगर हम बावर करवाने में कामयाब हो जाते हैं कश्मीर के मसले को, तो फिर ये रेजोल्यूशन के बहुत करीब तर आ जाएगा। जहाँ मतलब आप कह रहे हैं वो साउथ अफ्रीका वाला फार्मूला? साउथ अफ्रीका वाला बिल्कुल, देखें जेनोसाइड तो कश्मीर के अंदर भी जारी है ना, तो क्यों नहीं जाया जा रहा है? पैलेस्टीन की किताब है द पैलेस्टाइन द लेबोरेटरी, उसके अंदर तो उसने बड़ा क्लियरली क्या है कि इंडिया बायर है ऑक्यूपेशन मेथड का जो कि इजराइल अप्लाई कर रहा है। अब तो इंडियन जाके इजरायली फौज में लड़ रहे हैं फलस्तीनियंस के खिलाफ। तो जेनोसाइड जो फलस्तीन में हुआ है उसका 10 गुना ज्यादा कश्मीर में हो चुका है ना। आप वहीं कॉलोनीज उसी तरह से सेटल डाउन हो रही हैं, तो अब वहां पे लेके जाना चाहिए। मतलब 10 गुना ज्यादा इसलिए हुआ है ना कि वो थोड़े थोड़े किस्तों में हुआ है। फलस्तीन में तो फौरन हुआ तो साउथ अफ्रीका चला गया, तो हम कह रहे हैं कि अब हमें फौरन जाना चाहिए। मास रेजिस्टेंस जब स्टार्ट हुई थी ना 1989 के अंदर, उसके बाद बहुत बड़े पैमाने के ऊपर कत्ल गारत हुई है। ये तो नहीं है, मास ग्रेव्स भी इस वक्त आइडेंटिफाई हो रही हैं बहुत सारी जगहों के ऊपर। तो मैं समझता हूँ जेनोसाइड का केस वहां पे चलाना चाहिए। गुजरात का मसला पहले ही वहां पे है। अब ये जो राम मंदिर की भी आपने बीच में बात की, राम इसके ऊपर मेजर जनरल डेविड की एक रिपोर्ट है, और राम चंदर की जो असल जो प्रेजेंस और जन्म भूमि है वो पाकिस्तान अधियाना रियासत पोटोहार के अंदर मौजूद है। और ये जो इस्लामाबाद का जो सैदपुर गांव है इसके अंदर वो रहते रहे हैं काफी अरसे तक, तो उनका ताल्लुक जन्म भूमि जो है वहां पे नहीं थी। और ये बाद में जब किताबें लिखी गई तो ये वैसे आपकी गुफ्तगू नया पंडोरा बॉक्स ना खोल दे। ये दिस इज रियलिटी।
تو مودی صاحب اس طرح کی کاروائیاں کرتے ہیں ووٹ بینک کو کیپٹلائز کرنے کے. جیسے رام مندر کا جو افتتاح ہونا تھا وہ بنیادی طور پہ اپریل میں ہونا تھا, انہوں نے ابھی افتتاح اس لیے کیا, اور اس میں پلان تھا کہ کوئی بم کا دھماکہ بھی کرا دیں اور پاکستان کے اوپر الزام دھر لیا جائے. تو مودی صاحب کی یہی پالیسی. ویسے وہ دھماکے نہیں ہوئے, آتش بازی والے دھماکے کہتے ہیں ہوئے, ٹرک سڑ گئے ان کے کافی زیادہ. انڈیا میں ایک نئی وہ پنڈورا باکس کھل گیا ہے نا کہ یہ تو کسی پنڈت نے اس کا افتتاح کرنا تھا نا, اب یہاں پہ برکتیں نہیں ہوں گی, تو مودی صاحب نے کیوں کر لیا. تو مودی صاحب تو گناہوں سے بھرے ہوئے ہیں, یہ خود انڈیا کے اندر یہ چل رہا ہے اس وقت. جی نائلہ صاحب, کیونکہ یہ بھی ایک سوال ہے, کیونکہ اس سے پہلے فاروق حیدر صاحب تھے اور قیادت جو کشمیر کی, وہ ہمیشہ یہ کہتی رہی ہے کہ ہمارے پاس اب دوسرا آپشن ہے, ہم سرحد کراس کر لیں, ایل او سی کراس کر لیں. تو یہ آپشن بھی ایلیجبلٹی ہے اس کی, مطلب قابل قبول ہے؟ دیکھیں ایل او سی جس کو ہم جنگ بندی لائن کہتے ہیں کشمیری, کیونکہ ہم اسے بین الاقوامی بارڈر ظاہر ہے کہ تسلیم نہیں کرتے, جو ہندوستان کی اب کوشش ہے اسے کراس کرنا اصل میں مسئلے کا حل تو نہیں ہو سکتا. ہندوستان کے پاس ایک بہت بڑی طاقت ہے اور یہ ایک سمبولک بات ضرور ہو سکتی ہے, کچھ اور جانوں کی قربانی کے ساتھ. وہ آپ کو پہلے ہی جو اپنی پاکستان کی افواج ہیں وہ بھی روک دیں گی کیونکہ وہ بھی کسی معاہدے کی پابند ہیں, تو عملاً ایسا نہیں ہو سکتا. لیکن یہ ہے کہ یہ ایک پریشر بلڈ اپ کرنے کی, لیکن عوامی جذبات بھی تو ہے نا. جی عوامی جذبات بالکل ہیں, تو وہ تو چاہتے ہیں کہ ہم یہ بھی کر سکتے ہیں. جی نوجوان بالکل یہ کرنا چاہتے ہیں. وہ تو آپ کو معلوم ہے کہ جو مسلمان نوجوان ہیں ان کے لیے جہاد ایک بہت ایک افضل بات ہے, اور ان کو جان کی قربانی میں کوئی تو یہ کر لینا چاہیے ابھی آپ کے خیال میں؟ بہت سارے حل ہیں, ایسا نہیں ہے. آپ بہت مایوس نظر آتے ہیں مدثر صاحب, اتنی مایوسی نہیں ہے. اچھا نہیں, وہ 70 سال ہو گئے, 1 لاکھ کشمیری ہو گئے, یہ بھی تو بات ہے. کیا کہنا چاہیے؟ ہمارے اپنے بھائی ہیں اور ہمارے اپنے لوگ ہیں جو وہاں پر شہادتیں دے رہے ہیں, آپ نے بالکل درست کہا. لیکن ابھی آپ نے دیکھا کہ جو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے اس کے فیصلے کے باوجود بھی عملاً اسرائیل کا آپ کچھ ویسے یہ آپشن فاروق حیدر صاحب جو اس کا تعلق کشمیر سے تھا, جو کشمیر کے آزاد کشمیر کے وزیر اعظم تھے, انہوں نے دیا تھا آپشن یہ. جی جی بالکل, یہ آپشن چلتا رہتا ہے, پہلے ایسی کوششیں ہو بھی چکی ہیں. جی آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں کہ مذاکرات بہت کچھ ہو چکا ہے, انٹرنیشنل باڈیز کو بھی آپ نے جج کر لیا. جہاں کہیں بھی بیلنس آف پاور آپ نہیں کریں گے وہ تحریک کامیاب نہیں ہوتی. اور میں نے کئی دفعہ ہر فورم پہ یہ بات کی ہے کہ امریکہ کو اگر فرینچ آ کے بیلنس نہیں کرتے تو امریکنز برطانیہ سے آزادی حاصل نہیں کر سکتے. انگولا آزاد نہیں ہو سکتا تھا جب تک کیوبنس نے وہاں پہ انٹروین نہیں کیا. مجھے بتائیں نا, تقریباً 15 لاکھ فوج کھڑی ہو, ہر 3 سے 4 کشمیریوں پر ایک سپاہی کھڑا ہو, تو جب تک آپ بیلنس نہیں کریں گے تو آزادی کی تحریک کہاں پہ کامیاب ہوگی. انٹرنیشنل فورمز کے حشر آپ میں کنٹینیو کریں گے, بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد بنا دیں. بریک تھا بریک ہم بغال وجہ سے جاری رکھنا ہے. ویلکم بیک ناظرین گال بول جو سلسلہ جاری ہے 5 فیبروری سے مہمان موجود ہیں. حمید صاحب, اب کیونکہ 3 دن کے بعد الیکشن بھی, آج 5 فروری ہے, 3 دن کے بعد پاکستان میں الیکشن ہے, جو نئی حکومت آئے گی اس کے لیے کون کون سے ٹاسک ہوں گے کشمیر کے حوالے سے؟ سب سے پہلی بات یہ کہ پاکستان کی تمام پولیٹیکل پارٹیز اپنے الیکشن مینیفیسٹو میں کشمیر کو شامل کریں. نوجوانوں کو بتائیے آپ کی کیا رسپانس؟ ابھی تک جو مینیفیسٹو جاری ہوئے ہیں اس میں میرا خیال ہے کشمیر تو وہی پرانے منشور میں ہے, وہ کوئی خاص اس کا نیا فارمولا نہیں. بہرحال یہ ہے کہ جو آنے والی حکومت ہے ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ڈپلومیٹک فرنٹ پہ کام کرے, پولیٹیکلی کام کرے. اس لیے حکومتوں نے کیا, پچھلوں سے بھی ایسا نہیں ہے کہ پاکستان کی کسی پولیٹیکل پارٹی نے ہمیں مایوس کیا ہوگا. پاکستان کی کاوشیں قابل تحسین ہے, تاہم اس میں مزید ہم وسعت چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ایگریسو پالیسیاں ہونی چاہیے, جارحانہ انداز میں ہم فورن پالیسی کو اپنائیں, ہم دنیا کے پاس جائیں. اور جو نائلہ صاحبہ کہہ رہی ہیں وہ جارحانہ کہہ رہے ہیں پالیسی, یا کوئی اور پالیسی ہونی چاہیے؟ کشمیر پالیسی جو ہے پاکستان کی نہیں. جارحانہ تو وہ ہوتی ہے نا کہ ایل او سی کراس کر لیں. اپنی ایل او سی کراس نہیں ہے, ہم ڈپلومیٹک فرنٹ کی بات کر رہے ہیں. ہم اس میں جارحانہ آنا چاہیے اپنا. کشمیر کے حوالے سے وہاں ایسے پیغامات دیے جائیں کہ اس کو زیادہ سے زیادہ ہم ہائی لائٹ کر سکیں. اس سے پہلے نہیں دیے گئے وہ پیغام؟ اس سے پہلے بھی دیے گئے, میں نے کہا جارحانہ انداز میں ہو. ہم مزید وہی سوال ہے نا کہ اس سے پہلے جارحانہ انداز میں نہیں دیے گئے. پہلے بھی تھا, میں نے کہا نا قابل تحسین ہے تمام اقدامات. اچھا, ہم مزید اس کو وسعت دینا ہے. تو پہلے مطمئن تھے, ابھی آنے والی حکومت سے بھی آپ مطمئن ہوں گے؟ زمین کو جوڑا جا سکے. جی آنے والی حکومت سے بھی یہی توقع؟ ہم توقع رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ منصل القوم تمام ادارے حکومتیں جو ہے نا کشمیریوں کی اسی طرح سے پشتیبان بنتی رہیں گی, اسی طرح سے آواز بلند کرتی رہیں گی تاکہ ہم عالمی ضمیر کو جھنجھوڑ سکیں. اچھا, یہ بھی بتاتے جائیے گا کہ جو 5 اگست کو 2019 کے اقدام کے بعد جو 12 بجے کے بعد احتجاج کرنا, کھڑا ہونا, احتجاج ہونا, خاموش رہنا, یہ جو سمبولک قسم کے پروٹیسٹ تھے, یہ بہتر اقدامات تھے اس وقت جو کیے گئے تھے,
یا اس کے علاوہ کچھ اور کرنا چاہیے تھا آپ کے؟ دیکھیں بھارت نے جو اس وقت غیر قانونی اقدام کیا، سب سے پہلے میں بتاتا چلوں کہ اس شر سے خیر کے کئی پہلو سامنے آئے. ہندوستان کبھی نہیں چاہتا تھا کہ مسئلہ کشمیر انٹرنیشنلائز ہو جائے، مگر اس مسئلے نے، اس اقدام نے مسئلہ کشمیر کو انٹرنیشنلائز کیا. پھر اگر آپ دیکھیں پاکستان بھر میں لوگ باہر نکلے، یہاں پر مظاہرے ہوئے ہیں، دور دور تک کشمیریوں کی آواز چلی گئی، جن کو پتہ بھی نہیں تھا وہ بھی باہر آئے. اسی طرح سے اور بھی جو بین الاقوامی سطح پہ رپورٹ ظاہر ہوئی ہیں وہ ہندوستان کے لیے انکمفرٹیبل تھا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ آنے والی حکومت بھی شد مد سے اس مسئلے کو اٹھائے، بین الاقوامی ایوانوں کے اندر، یورپی یونین کے اندر، امریکہ کے اندر، عالمی درسگاہوں کے اندر. اور میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ اس کام میں ہم اکٹھے چلیں گے اور یہ اپنے گول کی طرف بڑھے گی اور منزل کے انجام کی طرف بڑھے گی. آپ بھی ذرا کنکلوژن کی طرف جا رہے ہیں، بتائیے کہ جو نئی حکومت آئے گی 8 فروری کے الیکشن کے بعد، اس کے مینیفیسٹو پہ یا جیسے بتایا، جیسے حمید صاحب نے بتایا، کتنا اہمیت کا حامل ہوگا کشمیر کا مسئلہ؟ دیکھیں کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی افورڈ نہیں کر سکتی کہ اپنے منشور سے کشمیر کو نکال دیں. اگر وہ کرے گی تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ اپنے ووٹ بینک کو ایک بہت بڑا جھٹکا دیں گے. میں سمجھتا ہوں. اور دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، جتنی بھی پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، آپ ان سے اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن کشمیر کے مدعے کے اوپر یا مسلمانوں کے اوور آل مسائل کے اوپر پین اسلامسٹ رہیں، چاہے وہ ملٹری لیڈرشپ ہو یا... آپ سمجھتے ہیں کشمیر کمیٹی کا کردار بڑا اہم رہا ہے پیچھے؟ اہم رہا ہے، بلکہ ایسا لیکن اس پہ سیاسی پارٹیوں نے تنقید کی ہے کہ اس کا کردار اہم نہیں رہا، سوائے اس کے... اہم رہا ہے، لیکن اس کی جو لیڈرشپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے نا، جیسا لیڈرشپ ہے. اب جیسا مثال کے طور پہ مشان حسین ملک صاحبہ نے کشمیر کاؤنسل بنائی ہوئی ہے، فلسطین کاؤنسل بنایا ہوا ہے. تو اسی طرز پہ جس طرح فلسطین کا ایشو اٹھایا ہوا ہے، جس طرح سے لون صاحب جس کی طرف اشارہ دے رہے ہیں کہ ڈپلومیٹک فرنٹ پہ ہمیں پرو ایکٹیو ہونا پڑے گا، اور فلسطین کے ایشو کے ساتھ اگر آپ نتھی کر لیں اور اس کو باور کرانے میں کامیاب ہو جائیں تو یہ کامیاب. صحیح. نائلہ صاحب، میں چاہتا ہوں کنکلوژن کی طرف جائیں، پروگرام کے کلوزنگ کی طرف. آپ کے خیال میں جو نئی حکومت آئے گی اس سے کیا توقعات ہوں گی؟ جی بہت شکریہ. ایک بات تو یہ ہے کہ جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومتیں آپ کے حق میں نہیں ہیں اس وقت، تو اس وقت ہمیں سول سوسائٹیز کو اپروچ کرنے کی زیادہ ضرورت پیش آ جاتی ہے. جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ فلسطین میں جو آج کل حالات چل رہے ہیں، اسرائیل کے جو ظلم و ستم ہے وہ پہلے سے تھے. نقبہ بہت پرانی بات تھی جب ہوا تھا، مگر آج اسرائیل کے مظالم کو دیکھنے والی آنکھیں پہلے سے بہت زیادہ ہیں، جس کی وجہ سے جو مغربی ریاستیں ہیں ان پر دباؤ پڑ رہا ہے. اور آپ نے دیکھا کہ امریکہ اکیلا رہ گیا اور اسے ویٹو کرنا پڑا. تو یہ وہ پریشر تھا جو سول سوسائٹی... ایسے ممکن ہو سکتا ہے کہ امریکہ کا جو پریشر رہا ہے حکومتوں کے اوپر، جو تاثر رہا ہے پاکستانی حکومت کے اوپر، تو اگر وہ پریشر رہا تو پھر وہ تسلی بخش آگے کردار ہوگا پاکستانی کی نئی حکومت کا؟ پاکستان کی نئی حکومت کے پاس اس پریشر میں رہنے کے باوجود بھی بہت سارے ایونیوز ہیں. جیسے کہ میں نے آپ سے ذکر کیا کہ اگر ہم سول سوسائٹیز کو اپروچ کرتے ہیں، امریکہ آپ کی کوئی کھلے عام مخالفت نہیں کر رہا، لہٰذا آپ اپنا پریشر بلڈ کر سکتے ہیں، اپنا کیس بنا سکتے ہیں. دوسری بات ہم یہ سمجھتے ہیں کشمیری کہ ایک علیحدہ سے ایک نیا عہدہ بنانا چاہیے، کوئی انوائے مقرر کر دینا چاہیے جو کشمیر کے معاملات دیکھنے کے لیے ہو، یا ڈپٹی وزیر خارجہ قسم کی ایک اسامی بنا دینی چاہیے کہ ایک ایسا بندہ جو مسلسل کشمیر ہی کے معاملات دیکھ رہا ہو اور وہ جو بین الاقوامی سطح پہ اویئرنیس بھی بڑھائے، اور جو ہمارا ڈائسپورا ہے، جو لوگ... آپ یوں کہہ رہے ہیں کشمیر کمیٹی کی ختم کر کے اس کو ڈپٹی وزیر خارجہ... ایک ڈیڈیکیٹڈ آدمی ہونا چاہیے وزیر خارجہ، جو زیادہ افیکٹو ہو سکتا ہے، کیونکہ اس کا یہی کام ہوگا، یہی ڈپلومیسی ہوگی. تو یہ ایک جارحانہ ڈپلومیسی کی طرف ایک قدم ہو سکتا ہے. صحیح. بہت بہت شکریہ آپ تینوں مہمانوں کا، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، جو پروگرام میں 5 فیبروری جے والے سے گال بول کے سی 5 فیبروری جی اہمیت افادیت ایندر جی کی حکومت 8 فروری جے الیکشن کا پوجی کی قائم تھی انہیں جلائے بھی کشمیر جو معاملو ایک بڑو ٹاسک میں 5 میزبان مدثر کی نیند اجازت اندر ہفتے بے راز